बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट उस्मान ज़ेब। बहुत बड़ी बड़ी बातें हो रही थी कि रजब भट्ट साहब पे एफआईआर होगी है, उनके दोस्तों पे एफआईआर होगी है, सलमान पे एफआईआर होगी है, अब घरों पे रेड पड़ेगी, इनको गिरफ्तार किया जाएगा। लेकिन ये जो फुटेज आपको नजर आ रही है ये आज की फुटेज है। और जो लोग कह रहे थे कि वो आउट ऑफ सिटी चले गए, वो अंडरग्राउंड हो गए, वो छुप गए, तो मेरा ख्याल है ये उनके मुंह पे तमांचा है। हमारा कानून इतना अंधा नहीं है। ये जो फुटेज आपको नजर आ रही है इसमें आपको जुनैद साहब जो उनके वकील हैं वो भी नजर आ रहे हैं। इसके अलावा रजब भट्ट साहब नजर आ रहे हैं, शेजी साहब नजर आ रहे हैं, मान डोगर साहब नजर आ रहे हैं, हैदर साहब नजर आ रहे हैं। और सुकून से वो जा रहे हैं। रजब भट्ट के फेस को देख के आपको लगता है कि वो किसी किस्म की परेशानी में सुकून से सिगरेट का कश लगाया और उसके बाद आए। हमारा कानून अंदर नहीं है, कोर्ट में पेश हुए हैं, अपने मामलात किए हैं, अपनी बेल्स वगैरह कंफर्म किए हैं, सारा प्रोसीजर किया है। उसके बाद लोगों के साथ पिक्चर्स बनाई हैं, वीडियोस बनाई हैं, यानी कि किसी किस्म का डर खौफ नहीं है। वो प्रॉपर वहां पे खड़े हैं, लोग उनके साथ पिक्चर्स बना रहे हैं। और वो जो कह रहे थे कि इनको गिरफ्तार कर दिया जाएगा, कानून के कटहरे में खड़ा कर दिया जाएगा, मेरा ख्याल है कि इनके मुंह पे ये जोरदार तमांचा है। जिस बंदे ने भी इनके खिलाफ केस या एप्लीकेशन लिखी थी, कम से कम एप्लीकेशन ठीक लिख लेता ताकि आज ये लोग गिरफ्तार तो हो जाते। लेकिन व्यूअर्स, एक बात मैं आप लोगों को बताता चलूं कि जिस किस्म की एप्लीकेशन लिखी गई थी, इतनी कोई कच्ची और इतने कोई, मेरा ख्याल है कि कोई ऐसा वकील था शायद उसने जिंदगी में पहली दफा एप्लीकेशन लिखी थी, इतनी कमजोर एप्लीकेशन थी कि आज सब आए मजे से आके अपनी बेल्स वगैरह कंफर्म करके चले गए। जहां तक मैं आपको केस की बात करता चलूं तो आपको पता है कि आयशा ने किस किस्म के मामलात किए थे। वीडियोस में कुछ और था और एफआईआर में कुछ और है। अब ये मामला कोर्ट के अंदर एंटर हो चुका है। इससे पहले ये था कि इसकी कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं थी, बट राइट नाउ अब ये डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में प्रॉपर इसका केस चलेगा, चीजें अब क्लियर होंगी। वो बोलते हैं ना पंजाबी में, कट्टी कट्टा जो खुलेगा, तो बिल्कुल जी अब कट्टी कट्टा खुलेगा। दोनों साइड्स अपना जोर लगाएंगी। लेकिन 2 दिन से जो अवेला मचा हुआ था सोशल मीडिया के ऊपर, जी एफआईआर होगी है, रेड्स पड़ रही हैं, ये लोग गायब हैं, अंडरग्राउंड है, सामने आए, तो देख लें आज सब सामने आ चुके हैं। ठीक है, उनके वकील भी वहां पे खड़ा है, माशाल्लाह क्या जबरदस्त वकील है। आए हैं, अपने मामलात किए हैं, तस्वीरें बनाई और चले गए। अच्छा, जहां तक केस की मैं आप लोगों को बताता चलूं, सलमान की पहले ही सलमान की जमानत हो चुकी है। उसके बाद रजब भट्ट, उन सब लोगों ने भी आज इन्होंने कर दी है, इनकी जमानतें भी हो चुकी हैं। तो ये जो केस था, जो कह रहे थे 376 का बड़ा सख्त पर्चा होता है, तो हमारा कानून अंधा नहीं है। हमारे कानून ने सारी चीजें देखी हैं, सबके मौकफ लिए हैं, उसके बाद उन्होंने डिसाइड किए। अब ये कोर्ट में चलेगा और कुछ दिन में इंशाल्लाह ये चीज साबित हो जाएगी कौन सच्चा है कौन झूठा है। लेकिन जो झूठा है उसको सजा मिलनी चाहिए, इसलिए मिलनी चाहिए कि आज ये सलमान के साथ हुआ, कल को किसी और लड़के के साथ ऐसा ना हो। उस टाइम पे सारे मामलात वीडियोस में आप बोल रहे हो हमारी मर्जी से हुए हैं, जबकि आप एफआईआर में बोल रहे हो कि जबरदस्ती मुझे नशावर चीज पिलाई गई है। अगर नशावर चीज आपको पिलाई गई थी तो आप सलमान पे कर सकते थे। आपने रजब को, जवाद को और मान डोगर को, जहांगीर को, इन लोगों को क्यों आपने बीच में घसीटा? सिर्फ इसलिए, फेम लेने के लिए। दूसरी बात, रजब ने क्लियर ये बात बोली है कि मैं किसी का नाम नहीं लूंगा। रजब ने वीडियो में बोला है जोर लगा लो, जितना जोर लगाना है आप लगा लो, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, ना अच्छे वे में ना बुरे वे में, मैं आपको मशहूर नहीं करूंगा। तो मेरा ख्याल है कि इस टाइम पे ये लोग बिल्कुल रिलैक्स हैं। इनको पता है कि एक झूठा पर्चा है जो कि जल्द खारिज हो जाएगा। माजी में भी इनके ऊपर पर्चे हुए, ये पहला पर्चा नहीं है, चूंकि माजी में बड़े संगीन इल्जामात लगते रहे। मेरा ख्याल है कि उनके आगे ये पर्चा को इतना ज्यादा मैटर नहीं करता। वो लोग भी इसकी चीज के लिए तैयार हैं। बाकी मैं आयशा के वकील की बात करूंगा, बड़ी उन लोगों ने मिठाइयां तकसीम की थी, बड़ी उन लोगों ने बढ़ के लगाई थी, लेकिन आज ये उनके मुंह पर तमांचा है कि हमारा कानून अंधा नहीं है। इस तरह नहीं हो सकता कि आप टिकटॉक पे आके बड़ी बड़ी बातें करो, बड़े बड़े आप वावेले मचाओ, इंटरव्यूज दो, शोर शराबा करो। ये सिर्फ और सिर्फ आप सबको पता है कि पब्लिसिटी स्टंट है, व्यूज का चक्कर है, पैसों का चक्कर है और टिकटॉक लाइव पे आने का चक्कर है। अभी मुहतरमा लाइव पे आती है, पैसे कमा रही हैं, और दूसरी साइड पे ये हर बंदे को थ्रेट कर रही है जो भी रजब भट्ट की साइड ले रहा है, या फिर कुछ ना कुछ प्रूफ तो लोगों के पास पड़े हुए। इनकी माजी की हरकतें भी सामने आ रही हैं आहिस्ता आहिस्ता सोशल मीडिया पे। तो जो भी कोई वीडियो लगा रहा है ये उसको भी प्रॉपर थ्रेट कर रही है। उसके खिलाफ भी जल्द एप्लीकेशन दी जाएगी। कुछ लोग रेडी हैं जो एप्लीकेशन दे रहे हैं, इंशाल्लाह जल्द, वो भी मैं आपको आने वाली वीडियोस में बता दूंगा। तो आप सब लोगों ने सपोर्ट करना है, हक सच को आप लोगों ने सपोर्ट करना है, झूठ इसमें कोई चीज भी नहीं है। ठीक है, अगर कोई मामलात आपके थे, सोशल मीडिया की बजाय आप कोर्ट में जाते, ब्लैकमेलिंग ना करते, रजब भट्ट को ना घसीटते, उसकी फैमिली को ना घसीटते, आपने बारी बारी सबको टारगेट किया। अच्छा, जहां तक हम लोग रजब भट्ट की बात करें तो रजब भट्ट का मौकफ बिल्कुल क्लियर है, वो बिल्कुल क्लियर है। उसकी बॉडी लैंग्वेज से आज शो हो रहा था, किसी किस्म का पैनिक नहीं है, किसी किस्म की टेंशन नहीं है, और क्लियर उसने ये बात बोली है कि भाई जितना जोर लगा लो, जितना जोर लगा लो, मैंने नहीं गिरना,
میں نام نہیں لوں گا، بار بار وہ یہ بات بولتا تھا پہلے بھی، اب دوبارہ سے یہ بات بول رہا ہے کہ جتنا زور لگا لو، جتنی کوشش کر لو، ایری چیٹی کا زور لگا لو، لیکن یہاں پہ میں تھوڑا سا اس بات پہ حیران ہوں کہ یار یہ بندی کیا چیز ہے، پولیس والوں کو لے کے جا رہی ہے، ریڈیں پڑوا رہی ہے، خود آگے آگے ہو رہی ہے، اور ان کے جو وکیل بولتے ہیں مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ ریڈ پڑوانے کی ہے۔ وہ بھائی بچہ کسی کو نہ بنائے، سب کو پتا ہے کہ وہ کیا کر رہی ہے، اس کے پیچھے کون ہے، کون اس کو گائیڈ لائن دے رہا ہے۔ کل تک ایک لڑکی، اس کو تو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں تھا، تو اس کو سمجھانے والا کون ہے، سب کو پتا ہے کہ اس کے پیچھے کون ہے، کون سا وکیل ہے، کون کیا کر رہا ہے۔ لیکن یہ ایک لابی ہے ساری رجب کے خلاف، ماضی میں بھی اکٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کوششیں کی تھی، ابھی دوبارہ سے کوشش کر رہے ہیں کسی طرح۔ ان سب کی کوشش ہے کہ یار رجب بٹ کو کسی طرح پھنسایا جائے۔ پہلے انہوں نے کوشش کی تھی کہ بھائی رجب بٹ کو ڈائریکٹ پھنسایا جائے، لیکن انہوں نے اب سلمان کو ٹارگٹ کیا، پری پلان تھا، اس سے کانٹیکٹ کیا جاتا ہے، شاؤٹ آؤٹ لیے جاتے ہیں، اس کے بعد کیسے سلمان کو ٹریپ کر کے گھر میں گھسا جاتا ہے، اور پوری یہ ایک پلاننگ تھی۔ اور اس میں محترمہ کوشش کر رہی تھی کہ میں شاید شادی کر کے میں سلمان پھنس جائے اور میرا کام پکا ہو جائے۔ جب ان کو لانچ کیا گیا تو وہ یہی تھا کہ سلمان کو پھنسانا ہے، لیکن بعد میں یہ شادی کے چکر میں پڑ گئی تھی۔ لیکن اس دوران ان کی جو اصلیت ہے وہ سامنے آ گئی تھی، کچھ ویڈیوز، کوئی پکچر سلمان کے ہاتھ میں لگ گئی تھی، جس سے پتہ چل گیا تھا کہ ادھر یہ سلمان کے ساتھ بھی لوئل ہے، ادھر وہ دوسرے لڑکوں کے ساتھ بھی لوئل ہے۔ ٹھیک ہے، سلمان نے وہ آڈیو کلپ چلائی تھی جس میں لڑکوں کو بول رہی جی ہم آپ سے پارٹنر میں ملیں گے، جانو مانو یہ وہ، سلمان نے وہ چلائی ہیں آڈیوز۔ اس کے بعد کوئی بندہ ایسی لڑکی سے شادی نہیں کرتا۔ ایک پلان تھا جو کہ فلاپ ہو چکا ہے، سامنے آ چکا ہے، اور جلد انشاءاللہ یہ سٹوری وائنڈ اپ ہو جائے گی۔ لیکن ہمارے اداروں کو بھی یہاں پہ ایکشن لینا پڑے گا۔ یہ لڑکی اگر گلٹی ثابت ہوتی ہے تو پھر اس کو بھی سزا دینی چاہیے تاکہ کسی اور کی جرت نہ ہو۔ یہ عورت کا کھیل کے اس طرح لوگوں کو پھنسانا، لڑکوں کو ٹریپ کرنا، یہ سراسر ناانصافی ہے۔ اس لڑکی کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ ہم لوگ اس کے خلاف ایکشن لیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ آؤ کسی کی عزت کو چھالو، اس کے بعد آپ غائب ہو جاؤ کیونکہ آپ لڑکی ہو۔ اگر آپ لڑکی ہو تو آپ سب کچھ کر سکتی ہو، تو یہ چیزیں اب مزید نہیں چلیں گی۔ یہ ہم لوگوں کے لیے سبق ہے۔ تو ان کے خلاف انشاءاللہ مزید کیسز بھی ہوں گے، ان کو منہ کی کھانی بھی پڑے گی، اور ضمانتیں بھی جہاں تک ہے وہ بھی کنفرم ہو گئی ہیں۔ اب رجب بٹ لوگ آزادانہ گھومیں گے، آزادانہ اپنی کاروائی کریں گے۔ 2 دن ظاہر ہے انہوں نے مشکل میں گزارے، لیکن کوئی پینک نہیں ہوئے، کوئی نہیں چھپے، موجود ہیں، لاہور کے اندر موجود ہیں، کورٹ میں بھی گئے ہیں، ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے ہو رہی ہے۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو فردر بھی اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ اچھا، کامنٹ سیکشن میں آپ کی جو بھی رائے ہو آپ نے ضرور بتانی ہے، اور اس محترمہ کے بارے میں بھی آپ نے بتانا ہے کہ اس محترمہ کے ساتھ مزید اب کیا ہونا چاہیے۔ ظاہر بات ہے غصہ سب کو آ رہا ہے، لیڈیز ہیں، بچے ہیں، وہ لوگ ان کو فالو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ جب سوشل میڈیا اوپن کرتے ہیں، ایک لڑکی بولتی ہے جی میرے ساتھ یہ ہوا، وہ میں نے یہ کیا، اس پوز میں کیا، میرے پرائیویٹ پارٹس فلانا ٹمکانا، اس قسم کی گندی باتیں جب یہ کریں گی فہم کے لیے، تو ہمارے بچوں پہ کیا اثر پڑے گا۔ تو اس چیز کو ہمیں دیکھنا پڑے گا، ہمارے اداروں کو دیکھنا پڑے گا۔ انشاءاللہ جلد اس چیز کے اوپر ایکشن لیا جائے گا۔ تو کامنٹ سیکشن میں آپ نے اپنی رائے ضرور دینی ہے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ میکسیمم لوگوں تک ہماری اپڈیٹ پہنچ جایا کرے۔ تو یہ آج کی اپڈیٹ تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ مزید جو اپڈیٹ آئے گی وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے آپ نے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔